बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद हारिस खान बरकी है। अल्लाह के फजल से लाखों लोगों का साइकेट्रिक और सेटल कोच हूँ। डॉक्टर बरकी चैनल पसंद करने का बहुत शुक्रिया। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस जरूर करें। इसका फ़ायदा ये होगा कि जो भी नई वीडियो अपलोड होगी उसका नोटिफिकेशन आप लोगों को आ जाएगा। आप डॉक्टर बरकी चैनल की पसंदगी जारी रखें। हम आपके लिए नई से नई वीडियो अपलोड करते रहेंगे। तो अगर आपने मेरी ये पिछली वीडियो नहीं देखी तो आप उसे ज़रूर देखें। तो फिर अब हम जो चीज़ डिस्कस करेंगे वो टेक्निक है, यानी कि हम ट्रीटमेंट की साइड पे आ गए हैं। लेकिन ट्रीटमेंट भी उसी वक्त समझ आएगी जब आपको नॉर्मल का समझ आएगी। एक जो बहुत अहम चीज़ थी स्टॉप एंड स्टार्ट टेक्निक, वो मैंने जब रिफ्लेक्स बताया और उसी वक्त मैंने साथ बताया कि किस तरीके से जब आपका एहसास बढ़ना शुरू हो जाए, जब आपका एजैकुलेटरी सेंटर बैटरी फुल होनी शुरू हो जाए, तो आपके जिस्म के ऊपर एक ख़ास किस्म की कैफियत आती है। जिस्म जो है वो थरथराना शुरू हो जाता है, कपूरे फड़कने शुरू हो जाते हैं और सेक्स करने के लिए ज़्यादा दिल करता है और जो नफ्स है वो भी ज़्यादा हार्ड हो जाता है। तो एक चक्कर सा सुरूर सा आता है। तो उसका मतलब है कि आप एमिशन की फेज में दाखिल हो रहे हैं। अगर आप वहाँ स्टॉप कर दें एमिशन के स्टार्ट होते ही, तो वो करंट लीक कर जाएगा और आप दोबारा फिर रिचार्ज हो जाएगी। फिर इसके बाद कुछ और टेक्निक्स भी हैं। उसका एक का नाम है डॉ मेथड। डॉ मेथड बड़ा सादा सा है कि जब आप इजैकुलेशन एमिशन के आसपास फील करें कि सेक्स में बहुत ज़्यादा एहसास तेज़ हो गया है, तो आपके कपूरों और पखाने वाली जगह, मुकद उसे एनस कहते हैं इंग्लिश में, उसके बीच में आप अपनी ये उंगलियां ऐसे घुसेड़ दें और एकदम आपका रिफ्लेक्स जो है वो बंद हो जाएगा। जब वो बंद हो जाए, आपको लगे कि हाँ भी आपका कंट्रोल आपका ज़्यादा आ गया है, तो आप दोबारा स्टार्ट कर लें। फिर एक और बड़ी अच्छी सादी सी टेक्निक है और बहुत ही इफेक्टिव, उसे कहते हैं स्क्रोटल टग। हमने देखा गया है जब इंसान एजैकुलेशन के पास एमिशन की फेज में दाखिल होने की शुरू में ही इंसान के जो कपूरे जो हैं वो थैली के ऊपर आना शुरू हो जाते हैं, यानी कि थैली के नीचे लटके होते हैं आमतौर पर, वो ऊपर आना शुरू हो जाते हैं। तो और आपका एहसास शदीद हो जाता है, मज़ा ज़्यादा आना शुरू हो जाता है। तो वहाँ पर आपको एक घंटी बोलनी चाहिए कि दिस इज़ द टाइम आई शुड एक्ट। आप अपने टेस्टिस को पकड़ें, नीचे कर दें। आप नीचे कर देंगे, आपको लगेगा आप दोबारा रीसेट हो गए हैं, रिफ्रेश हो गए हैं। आप फिर दोबारा स्टार्ट कर दें, फिर को पूरे ऊपर जाएंगे, फिर नीचे कर लें। तो आप बार बार ये अमल कर सकते हैं। ठीक है। तो सो ये हमने देखा, ये स्क्रोटल टग है। एक है स्क्वीज टेक्निक, बहुत ही मशहूर, वो आप लोगों को पता भी होगी। मैं आपको वो नहीं बताऊंगा, वो इसलिए कि मैं उसको बेकार टेक्निक समझता हूँ। तो हमारे मास्टर जॉनसन ने ये दी थी, लेकिन मैं उसे बिल्कुल बेकार टेक्निक समझता हूँ। उसकी कई वजूहात में इस वक्त आपका टाइम वो वेस्ट नहीं करूँगा। लेकिन फिर मैंने तो ये बात बहुत पहले की थी 2005 में, लेकिन आज बहुत सारे सेक्सोलॉजिस्ट मेरे हमनुमा हैं, वो कहते हैं कि ये बेकार है, इसे उठा के बाहर फेंक देना चाहिए। अब उसकी बजाय फिर एक टेक्निक जो मैंने आपसे डिस्कस किया था कि 2005 में मैंने बर्कीज मैनूवर के नाम से वो टेक्निक डेवलप की थी। अब जैसे आपने रिफ्लेक्स को भी देखा, अब उसको ज़हन में लाते हुए आप उस टेक्निक को थोड़ा सा समझने की कोशिश करें कि जब आप सेक्स में आगे बढ़ते हैं, आपका जो इजैकुलेटरी सेंटर है वहाँ पर आहिस्ता आहिस्ता करंट बढ़ता है, तो आपका एहसास में शिद्दत आ जाती है, मज़ा आना शुरू हो जाता है, सुरूर आना शुरू हो जाता है। तो आप उस टाइम पे
جب دیکھیں اگر شدت زیادہ بڑھ رہی ہے تو اگر صرف سٹاپ بھی کریں تو وہ نہیں رکنے کا، اس سے تھوڑی سی زیادہ شدید ہو گیا ہے، تو آپ نے یہ میں آپ کو ٹیسٹس اور اس کا ایک ماڈل بنا کے دکھانے لگا ہوں، کیونکہ میں آپ کو اوریجنل ڈلڈو نہیں دکھا سکتا، اس وجہ سے کہ خدا نخواستہ میری ویڈیو ہی نہ وہ کر دیں بلیک لسٹ، سمجھے؟ یہ نفس ہے اور یہ جو ہیں ٹیسٹس ہیں نیچے، ٹھیک ہو گیا؟ تو جب آپ کو سیکس کا محسوس ہو کہ ہاں یہ بڑا سٹرونگ آ رہا ہے، تو آپ نے یہ اپنی 2 انگلیاں نفس کے رائٹ لیفٹ کرنا ہے اور یہ کپوروں کے رائٹ لیفٹ یہ آپ نے دبا دینا ہے، یہ انگلیاں، جب آپ کا احساس بڑھ جائے، یعنی کہ وہ جو میں نے آپ کو ایک نالی دکھائی تھی جو کپوروں سے اوپر جاتی ہے، وہ جو کپوروں کی سائڈ سے اوپر جاتی ہے اور نفس کے پاس سے جب گزرتی ہے تو آپ اپنی رائٹ اینڈ لیفٹ کو اس کو انگلی کے ساتھ دبا دیتے ہیں اور آپ کو ریفلیکس آپ کی انگلی کے ساتھ چھوتا ہوا محسوس ہوگا، پھر وہ ختم ہو جائے گا، پھر جب وہ ختم ہو جائے تو آپ کو لگے گا کہ آپ ریچارج ہو گئے ہیں۔ تو یہ وہ ٹیکنیک تھی جو کہ میرے نام سے دنیا میں موسوم ہے، میرے نام پہ ڈاکٹر برکیز مینوور فار ڈیلیئنگ ایجیکولیشن، جو کہ میں نے 2005 میں پریزنٹ کی تھی۔ تو امید ہے کہ اب آپ کو یہ ٹیکنیکس کا آئیڈیا ہونا شروع ہو گیا ہوگا اور آپ کو یہ بھی سمجھ آ گئی کہ کس طریقے سے آپ بغیر کسی میڈیسن کے آپ اپنا جو ٹائمنگ ہے طریقے سے وہ آپ بہتر کر سکتے ہیں۔ پھر ٹیکنیک میں ایک اہم بات جو میں نے لاسٹ ٹائم بتائی تھی کہ آپ اپنی ان ایریے میں ٹچ کریں جو کہ کم سینسٹیو ہے، آپ اس کو آہستہ آہستہ ٹچ کریں، ٹھیک ہے نا؟ اب جو سیکس کی کئی پوزیشنز ہوتی ہیں جس میں یہ ٹچ جو زیادہ سینسٹیو ایریا ہے، جو ٹوپی کا اور اس کا نچلا ایریا، وہ کم ٹچ کرتا ہے، اور کچھ سیکس کی پوزیشن ایسی ہوتی ہیں جس میں وہ زیادہ شدید ٹچ کرتا ہے، جیسے بندہ اوپر آتا ہے میل سپیریئر کوائٹل پوزیشن، اس میں ٹوپی اور نچلا حصہ بہت تیزی سے رگڑ کھاتا ہے، سو بندے کا سب سے زیادہ کم ٹائم وہاں پہ لگتا ہے، چاہے بندہ اوپر بڑا اپنے آپ کو کوئی بڑا توپ خاں سمجھ رہا ہوتا ہے، لیکن توپ خاں کی چھٹی 1 منٹ سے پہلے پہلے ہو جاتی ہے اور توپ خاں کے سارے گولے ضائع ہو جاتے ہیں۔ تو وہ پھر ہمارے پاس اور بہتر بھی پوزیشنز ہیں، تو وہ پوزیشنز بھی انشاءاللہ چونکہ تھوڑی سی بتانا ذرا مشکل ہے، میرے پاس کچھ ماڈلز ہیں، گڑیا ہیں، ایکچولی ڈالز ہیں، اس پہ میں آپ کو بتاؤں گا، لیکن میں ابھی اس ویڈیو میں اس لیے نہیں دکھا رہا کہ مجھے ڈر ہے کہ وہ ویڈیو بین نہ ہو جائے، تو وہ میں انشاءاللہ ایک ویڈیو سیکس پوزیشن پہ بناؤں گا، ان میں ماڈلز اپنی ڈالز کے ذریعے وہ پوزیشن جو ہیں وہ آپ کو دکھاؤں گا کہ آپ نے کیسے سیکس کرنا ہے، تو اس کو پھر میں اپنی جو ویب سائٹ ہے اس کے اوپر میں اپلوڈ کروں گا، اور آپ انشاءاللہ وہاں سے دیکھ کے اپنی پوزیشن کو کیسے آپ نے ایڈجسٹ کرنا ہے وہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو سمجھ آ جائے گی۔ تو امید ہے کہ آپ کو ان ٹیکنیک کے ساتھ بہت فائدہ ہوا ہوگا۔ تو آپ کو اگر میرا چینل پسند آ رہا ہے تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، میری ویب سائٹ پہ ضرور جائیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ ایک نئے ٹاپک کے ساتھ اگلے ہفتے دوبارہ حاضر